नाम है, बल्कि इसके साथ पाकिस्तान का नाम भी आ रहा है। तो फिर हमने कहा कि चलें इसके ऊपर एक प्रोग्राम किए लेते हैं। खबर एक अलार्मिंग न्यूज़ थी। ये खबर सुनते ही सब अलर्ट हो गए कि देखो अब क्या हो। लेकिन ये बहुत अच्छा हुआ कि फॉर्चुनेटली वैसी कोई सिचुएशन देखने को नहीं मिली जो इस तरह के किसी वाक़ये में लोग सोच रहे होते हैं। खबर ये थी कि ईरान से एक फ़्लाइट उड़ती है और वो जब इंडियन एयर स्पेस पर पहुंचती है, यानी दिल्ली के ऊपर, तो वहाँ पर उनको पता ये चलता है, दिल्ली कंट्रोल टावर में ये बताया जाता है कि इसमें बम है। और बम की इतला सुनते ही फिर टॉक शुरू होती है और उसके बाद उनको ये ऑफ़र की जाती है कि वो लैंड कर सकते हैं। फिर वो लैंड नहीं करते। ये सब क्या हुआ, इसकी डिटेल्स क्या हैं, मैं आपके सामने रखे देती हूँ, क्योंकि बात ये कही जा रही है कि इंडिया के कई मीडिया आउटलेट ये कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि जो बम की इतला दी गई थी वो लाहौर एटीसी से दी गई थी। हाँ दोस्तों, मैं आपका धीरेन्द्र, आप देख रहे हैं टेंस आउट भारत। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग को हम बता दें कि ईरान से चली आ रही थी एक एरोप्लेन जो इंडिया आई हुई थी दिल्ली एयरपोर्ट के ऊपर। तो खबर मिला कि वो उस एरोप्लेन में जो है बम है। तो भगदड़ मच गया और जो है हमारे इंडियन एयरफोर्स को मालूम पड़ा। उन्होंने जो है उस ईरानी एरोप्लेन को खदेड़ दिया जो चीन भी जाना था और चीन में जाकर के लैंड होना था, लेकिन आज पहुंचा था दिल्ली। तो यही सब है इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं क्या है इस वीडियो का माजरा। अगर अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन का नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं इस वीडियो को, क्या है इस वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। एटीसी को तो बात कर लेते हैं। जो पाकिस्तान है, वैसे तो इंटरनेशनल मीडिया, रॉयटर्स, ब्लूमबर्ग और इंडियन मीडिया तमाम इसको रिपोर्ट कर रहा है। पाकिस्तान में भी इसको मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। जियो न्यूज़ पर मुझे ये खबर मिली, लेकिन इसके बारे में अभी तक कोई इतला नहीं मिली कि क्या पाकिस्तान की तरफ से कोई इतला दी गई थी। लेकिन पहले इस पर हम बात किए लेते हैं। और ख़बर यह है कि बॉम्ब थ्रेट ऑन बोर्ड इरानियन प्लेन ओवर इंडियन एयर स्पेस ट्रिगर्स अलर्ट, IF जेट्स स्क्रैम्बल्ड फ्रॉम पंजाब। जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स फाइटर्स जेट्स वर स्क्रैम्बल्ड टू इंटरसेप्ट ए फॉरेन एयरक्राफ्ट विद इट्स ओरिजिन इन ईरान दैट वाज मूविंग टुवर्ड्स द न्यू दिल्ली एयर स्पेस। और फिर अकॉर्डिंग टू सोर्सेज, इनपुट्स वर रिसीव्ड बाय सिक्योरिटी एजेंसीज in Delhi about the possibility of a bomb on board, which triggered an alert and permission to the plane. इसके लिए फिर ये बातचीत शुरू होती है कि आप कहाँ पे लैंड कर सकते हैं, कहाँ पर नहीं कर सकते। अब देखें, हुआ कुछ यूँ है कि द प्लेन वाज ऑन इट्स वे फ्रॉम तेहरान ईरान टू चाइना। और आप ये समझ लें कि जो फ़्लाइट है वो पाकिस्तान के इस तरफ से होती हुई जब वो इंडिया के पंजाब, हरियाणा वहाँ से गुज़रती हुई वो आगे बढ़ी है। और उसके बाद जब वो उस एयर स्पेस में पहुँची है दिल्ली के ऊपर, तो फिर उस वक्त ये इत्तला मिलती है दिल्ली एयर कंट्रोल टावर को कि इसमें बम है। और ये बात कही जा रही है कि ये जो ATC दिल्ली को ये इंफॉर्मेशन पहुंचाई जाती है लाहौर ATC से, लाहौर कंट्रोल टावर से। अब जिस तरह मैंने कहा कि मैं देख रही थी कि पाकिस्तान मीडिया में इसके हवाले से कोई है, ये तो है कि ये खबर है, लेकिन उसमें ये नहीं बताया जा रहा कि इस तरफ से इन्फॉर्मेशन गई है या नहीं गई। लेकिन उसके बाद फिर इसकी डिटेल्स ये हैं कि जब ये खबर मिल जाती है तो उसके साथ ही वहाँ पर जो उनके एयरफोर्स के एयरक्राफ्ट्स हैं, जेट्स, उनको फिर बाकायदा स्क्रैम्बल किया जाता है पंजाब में और जगह। और फिर ये कि वो जहाज़ को घेरे में ले लेते हैं और उसके बाद फिर टॉक शुरू होती है। और उसमें फिर ये बात कही जाती है कि अगर ऐसा है तो फिर लैंड करने का अगर आपका है कि भाई अगर कोई कैप्टन या जो भी पायलट है या उस कंट्री की एयरलाइन ये चाहती है कि हमारा ये फ़्लाइट यहाँ पर लैंड करे इस कंट्री में, क्योंकि हमारे साथ ये प्रॉब्लम हो गई है, तो वो इजाज़त मांगते हैं कि जनाब इजाज़त दें। तो जब ये बात की गई तो वो ये चाह रहे थे कि वो दिल्ली में ही लैंड करें, वहीं एयरपोर्ट पे। लेकिन यही नज़र आ रहा है कि उनको ये कहा गया कि नहीं, दिल्ली में आप लैंड नहीं कर सकते, लेकिन हम आपको जोधपुर एयरपोर्ट जो है वहाँ पर जाकर आप लैंड कर सकते हैं। उनको ये ऑफ़र की गई। अच्छा, इसी के साथ फिर उनको उस तरफ जो ले जाया गया, तो जो एयर जेट्स थे वो उनकी पूरी उसको सिक्योरिटी सेफ्टी के साथ जहाज़ को आखिर तक लेकर गए हैं। इसके साथ ये कि जब उनका जवाब आया तो ये था कि नहीं, वो किसी और जगह पर लैंड नहीं करना चाहती। यानी पायलट का ये कहना था कि वो लैंड नहीं करना चाहता और वो अपनी परवाज़ जारी रखेगा। लेकिन उसने लैंड करने के लिए ये बात कही जा रही है कि बाकायदा सर्कल्स लिए हैं, सर्कल्स लगाता रहा वो, और उसने अपनी कोशिश ये की कि वो वहाँ पर लैंड कर जाए।
تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ جو بات کہی جا رہی ہے کہ پھر ایئر فورس جیٹس جو ہیں وہ آ گئے اور انہوں نے اس کو اپنی اس میں لے لیا، گھیرے میں لے لیا، شاید اسی وجہ سے، کیونکہ اگر کوئی ایسی سچویشن ہو تو پھر اس سچویشن میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، آپ کو تو نہیں پتا کہ کیا چل رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ آپ یہ پہلے سے نہیں جان سکتے کہ جو آپ کو اطلاع ملی ہے وہ اسپیسیفائڈ ہے یا انسپیسیفائڈ ہے، وہ بالکل اوتھینٹک بھی ہو سکتی ہے، اور اس کے اندر فرض کریں کہ اگر کسی کے پاس بم ہے تو پھر اس فلائٹ کے ساتھ کیا ہوگا، اور اگر جس ملک کی ایئر اسپیس میں وہ ہوگا تو اس کو وہ تو بہت زیادہ اس پہ متاثرہ ملک ہوگا، پھر اس میں کیا کیا کچھ ہو سکتا ہے۔ اس میں جانے کے بجائے ہم اس کے اوپر رہتے ہیں کہ وہ انہوں نے وہ جو پائلٹ ہے اس کو کیا مہان ایئر لائن، یعنی ان کی ایران کی طرف سے، ان کے کنٹری کی طرف سے، ان کی ایئر لائن کی طرف سے یہ کہا گیا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، چیک کر لیا گیا ہے کیا، سارا دیکھ کر چیک کرنے کے بعد ان کو بتایا گیا کہ بھئی تسلی رکھیں، ایسا کچھ نہیں ہے اور آپ کو لینڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ چلتے جائیں اور اپنی پرواز مکمل کریں اور چائنا جا کے جو ہے وہ آپ لینڈ کریں، ایسا کچھ کہا گیا؟ اس بارے میں کوئی ہمیں معلومات نہیں۔ آپ یہ دیکھیے گا کہ یہ ساری انفارمیشن جو ہے یہ کل تک، اگلے چند گھنٹوں میں نظر آئے گی جب پوچھا جائے گا۔ ہو سکتا ہے، مجھے نہیں پتا انڈیا کی طرف سے پوچھا جائے گا نہیں پوچھا جائے گا کہ بھائی آپ کی ایک فلائٹ یہاں پر آتی ہے اور یہ سارا ڈرامہ ہوتا ہے، تو اب آپ ہمیں بتائیں کہ کیا تھا، وہ تھا یا نہیں تھا۔ اور اگر میرا خیال ہے کہ پوچھا تو جائے گا، انکوائری تو کی جائے گی، لیکن وہ پبلک میں آتی یا نہیں آتی یہ بھی دیکھ لیں گے۔ ہو سکتا ہے آ جائے، بتا دیا جائے اگلے چند گھنٹوں میں کہ اصل میں کیا قصہ تھا، کیا ہوا تھا، غلطی سے ایسا ہوا۔ اچھا دیکھیں، اس میں جو یہ بات کہی جا رہی ہے کہ اگر لاہور اے ٹی سی کی طرف سے وہاں پر اطلاع دی گئی، ان کو بتایا گیا دلی اے ٹی سی کو، تو پھر یہاں پر کیسے یہ اطلاع پہنچی اور کس نے یہ اطلاع دی اور کس نے یہ انفارمیشن پہنچائی کہ بھئی یہ بات ہے، اور کیا سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے، ایک ہمسایہ ہونے کے ناطے، ایک نیبر کنٹری ہونے کی وجہ سے پاکستان نے فوری طور پر یہ انفارمیشن جو ہے وہ انڈیا تک پہنچائی؟ ویسے تو بات یہ ہے کہ یہ ہم ایک لمیٹڈ سوچ کی بات کر رہے ہیں کہ جی ایک کہ کوئی بھی کنٹری، میرا یہ خیال ہے کہ اگر ہمسایہ کنٹری یا کوئی بھی کنٹری آپ کی دوستی اور دشمنی ہو، کسی کو بھی یہ اطلاع ملے گی تو وہ اس کنٹری تک ضرور پہنچائے گا کہ بھائی یہ انفارمیشن ہے اور آپ یہ دیکھ لیں کہ اس کو آپ نے لینڈ کرنے دینا یا نہیں کرنے دینا۔ تو کیا وہ جو پاکستان کی طرف سے انفارمیشن گئی تھی اس کی وجہ سے لینڈ نہیں کرنے دیا گیا اس کو، یا جو بھی ہے اس بارے میں، جس طرح میں نے کہا کہ ہم ابھی اس لیے تفصیل سے بات نہیں کر سکتے کہ یہ مجھے پتہ نہیں ہے اور پاکستان کی طرف سے اس کے بارے میں کوئی تفصیلات سامنے نہیں آ رہی۔ لیکن پھر اس کے بعد پائلٹ وہ جہاز لے کر اپنی ڈیسٹینیشن کی طرف چل پڑا، لیکن اس میں یہ بھی تفصیلات شامل ہیں کہ جو ایئر جیٹس تھے انڈین ایئر فورس کی، انہوں نے اس کو انڈین سپیس میں، وہ جب تک رہا انڈین ایئر سپیس میں تب تک وہ اس کے ساتھ رہے ہیں، اس کو گھیرے میں رکھا ہے، اور جب وہ وہاں سے بنگلہ دیش کی طرف اور اس کے بعد آگے کی طرف نکل گیا تو پھر وہ واپس ہوئے ہیں وہ ایئر جیٹس۔ یہ خبریں ہمارے پاس اس وقت پہنچ رہی ہیں۔ اب دیکھیں اس پہ